अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं ना चौधरी की। कैसे आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मेरे साथ मौजूद है जी इस वक्त फ़याज़ महमूद। फ़याज़, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी फॉर दिस वीडियो। बात करेंगे हम दुआ ज़हरा केस के हवाले से। एक वीडियो भी बनाई मैंने कुछ देर पहले, जिसमें कंपैरिजन किया कि जो इंटरव्यूज़ अभी तक दुआ ज़हरा के सामने आए, ज़हीर के सामने आए, दुआ की वालिदा के और फिर दुआ के वालिद के सामने आए, उनकी कंपैरिजन निकाला जाए कि क्या बातें की जा रही हैं और क्या हो सकता है, मुस्तकबिल का लायामल क्या है, इस केस को लेकर क्या नतीजा निकल सकता है। ये मेरी अपनी प्रेडिक्शन थी, लेकिन अभी मेरे साथ फ़याज़ है तो इनसे बात करता है। फ़याज़, हाउ यू सी दिस केस नाउ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। अच्छा, केस को हम ऐसे देख रहे हैं कि इस वक्त इसमें दो नई डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। पहली डेवलपमेंट ये है कि इसमें जो जबरान नासिर साहब की खिदमत हासिल की हैं, आपको मालूम है कि लीगल टीम चेंज कर ली गई है मेहदी अली काज़मी साहब की जानिब से, और उसमें अब उन्होंने एक आईजी को ख़त लिखा है। वो ख़त क्या है? ख़त में उन्होंने एक पूरा चार्ज शीट कर दिया है। नंबर 1 तो उन्होंने ये कहा है कि इसमें जितनी भी इन्वेस्टिगेशन हुई है इसको दोबारा नए सिरे से किया जाए, क्योंकि उस पर उन्होंने एक इल्ज़ाम आयद किया है कि जो तफ्तीशी अफसर है बज़ाहिर वो दबाव का शिकार दिखाई दे रहा है। उसके अलावा वो ये कहते हैं कि इस केस की दोबारा इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, क्योंकि इंसाफ के जो तकाज़े हैं वो सारे पूरे होने चाहिए। इसमें बाकी उनकी जो है मैं आपको डिटेल्स पढ़ के बता देता हूँ। केस के तफ्तीशी अफसर DSP शौकत शाहानी ने मुद्दई मुकदमा के एतमाद को ठेस पहुँचाई है। उन्होंने ये भी कहा है, और साथ ही साथ वो ये कहते हैं कि दुआ ज़हरा केस की तहकीकात के लिए SP रैंक के अफसर को नया तफ्तीशी अफसर तैनात किया जाए जो इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन करे। केस की दोबारा तहकीकात करके केस का सप्लीमेंट्री चालान भी जमा करवाया जाए। आपको मालूम है चालान जमा हो चुका है, C क्लास चालान जमा हुआ है, जिसमें इस केस को बज़ाहिर वो उस ख़त्म करके रख दिया है। उसकी वजह क्या है? उसमें जो असगर अली और जो है ग़ुलाम मुस्तफ़ा निकाह खां, उनको डिस्चार्ज करने की इस्तदा भी कर दी गई है, और बाकी इसमें अगवा का मुकदमा भी कह दिया गया है कि नहीं बनता। तो ये एक तरह का उनको तमाम तरह इल्ज़ामात से एक्विटल कर दिया गया है। जब पुलिस ने ये कर दिया तो अब वो ये कहते हैं कि तहकीकात दोबारा करें और दोबारा करके इसमें सप्लीमेंट्री चालान जमा करवा दें, लेकिन ये चांसेस बहुत कम हैं कि ये दोबारा हो सके। ज़ाहिर है अब कोर्ट का एक प्रोसीजर होता है, अगली नेक्स्ट स्टेज पे तो जाया जा सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि बार बार एक ही केस की तहकीकात की जाएँ। उसके बाद जनाब केस की शफाफ तहकीकात कराने की इस्तदा की है, और ये भी कहा है कि मुद्दई मुकदमा को पुलिस फाइल तक रसाई दी जाए, क्योंकि तफ्तीशी अफसर ने अदालत में जो C क्लास चालान जमा करवाया है उसमें तफ्तीशी अफसर ने प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट में पुलिस फाइल ही जमा नहीं करवाई, जो कि जमा करवानी चाहिए थी। ये उन्होंने कहा है, और वो कहते हैं कि जो फाइल है उस तक हमें रसाई दें। आपको पता है जब भी किसी मुकदमे की तफ्तीश हो रही होती है तो उसमें एक एक चीज़ जो है ना, वो जो डेली जो डायरी बन रही होती है उस पर लिखा जा रहा होता है कि इस टाइम पुलिस इतने बजकर इतने मिनट पर फलां जगह पे गई, वहाँ से जब वापस आई तो ये टाइम हो गया। तो उसमें जब एक एक काम होता है ना, उसको इन्वेस्टिगेशन में वो डायरी पे लिखा जा रहा होता है, तो वो डायरी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। उस डायरी की बुनियाद पे ही तफ्तीश आगे बढ़ रही होती है। जब भी अदालतें बुलाती हैं तो वो तफ्तीशी कहते हैं वो अपनी डायरी ले आएँ, वो आपने मेंटेन की हुई है नहीं, वहाँ से बड़ी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि इस तफ्तीशी अफसर ने कोई 2 नंबरी तो नहीं की हुई, क्योंकि वो जब आप बाद में भरते हैं तो फिर बाद में आप मिस्टेक्स करते हैं, तो वो इसलिए वो बड़ा ज़रूरी होता है। उसके बाद जनाब उन्होंने ये भी कहा कि तफ्तीशी अफसर से केस की फ़ाइल के लिए हमने रब्ता किया, लेकिन उन्होंने हमें देने से इनकार कर दिया। तफ्तीशी अफसर नातजर्बाकार है और मुद्दई मुकदमा को गुमराह कर रहा है। उन्होंने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखी है कि चालान के अंदर जो दुआ ज़हरा है उनकी 161 की स्टेटमेंट का जिक्र नहीं किया गया। 161 की स्टेटमेंट वो होती है कि जो पुलिस या किसी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के सामने रिकॉर्ड की जाती है। अब इसमें ज़हीर और दुआ ज़हरा दो मेन जो किरदार हैं, इनकी तो बनती थी, और मेरे ख्याल में अगर नहीं है तो ये वाकई एक बड़ा वैलिड क्वेश्चन है, इस पर क्यों नहीं है, ये होनी चाहिए थी। 161 की स्टेटमेंट देखनी पड़ेगी कि पुलिस को दुआ ज़हरा ने स्टेटमेंट क्या रिकॉर्ड करवाई है। उसके बाद जो दस्तावेजी शवाहिद हैं उनको भी उन्होंने कहा है कि नज़रअंदाज किया गया है, और जिस वक्त ये वाक़या हुआ उस वक्त दुआ ज़हरा की उम्र 14 बरस थी। अब ज़ाहिर है पेरेंट्स जो हैं वो उन डॉक्यूमेंट को बुनियाद बना रहे हैं जिनकी बुनियाद पे उनका दावा है कि उसकी उम्र 14 बरस है, लेकिन जो रिपोर्ट है मेडिकल वो कहती है 17 ईयर्स या इससे ज़ायद की बनती है। निकाहनामा कहता है कि 18 साल है। ये 3 मुख्तलिफ उम्रें 3 जगहों पे आ रही हैं। निकाहनामा पे 18, मेडिकल रिपोर्ट में 16 से 17, और पेरेंट्स का जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है उसके मुताबिक 14। तो मेरे ख्याल में इस पूरे मामले को तय हो जाना चाहिए कि है क्या।
تو اس کے بعد یہ تفتیشی افسر پہ یہ بھی کہا گیا کہ کوئی دباؤ ہے اور اس کو تبدیل کر دیا جائے. اب جب یہ تبدیل ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر لیٹس سپوز آئی جی سندھ اس پورے معاملے کو کہہ دیتے ہیں کہ آرڈر کیا جائے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے شیلا رضا حکومت میں بیٹھی ہوئی ہیں اور وہ ان کو اپروچ کرتی ہیں اور اس پہ کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے, تو انویسٹیگیشن سے یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی امید ایک جاگ سکتی ہے. بہرحال اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو شفاف انداز میں اس کیس کو حل ہونا چاہیے. ظہیر کی ایک پرسنل لائف ہے, دعا کی ایک پرسنل لائف ہے, اس پوری لائف کو اب فیملیز کو ڈسٹرب ہوئی ہیں, میڈیا اس پہ رپورٹنگ کر رہا ہے, تو میرے خیال میں اب اس کیس کو طے ہو جانا چاہیے, اس کے پیرامیٹرز طے ہو جانے چاہیے. جو بھی ہے, چاہے وہ پسند کی شادی ثابت ہو جاتی ہے, وہ عمر کا جو تعین ہے وہ ہو جاتا ہے, پیرنٹس آپس میں مل بیٹھ جاتے ہیں, جو بھی معاملہ ہے اس کو حل کرنا چاہیے. بہت ہو گیا میرے خیال میں میڈیا رپورٹنگ اور سب چیزیں اوبویسلی یہ ایک چیز کو خراب ہو رہا ہے کہ فیملی کی رسپیکٹ ہوتی ہے, نارمس اینڈ ویلیوز ہیں, پرسنلی چیزوں کو باہر نکالنا, دونوں فیملیز افیکٹ ہوتی ہیں. ظہیر کے گھر والوں کی بات کی جائے اور چونکہ دعا کی ہم بات کریں, اور یہ جو اس کی والدہ ہے وہ کہتی ہیں کہ وہ وہی چیزیں بولتی ہے جو اس کو کہی جاتی ہیں ظہیر کی فیملی کی طرف سے. تو آپ کو لگتا ہے اگر یہ ان کے کمنٹس شیئر کیے جائیں, ظہیر اور اس کے گھر والے کہتے ہیں کہ ہم تو معاملہ ختم کر چکے ہیں, کورٹ ڈیسائیڈ کر چکی ہے, پولیس ڈیسائیڈ کر چکی ہے, تو یہ معاملہ گھسیٹا جا رہا ہے, صرف پرولونگ کیا جا رہا ہے, ڈریگ کیا جا رہا ہے دعا کے پیرنٹس کی طرف سے, تو یو ایگری؟ ظاہر ہے پیرنٹس کہتے ہیں اگر یہ ختم کر دیں تو بات ختم ہو جائے گی. نہیں, دیکھیں پیرنٹس کیسے ختم ہوں گے, پیرنٹس تب ختم کریں گے جب ان کو آپ مطمئن کر دیں گے. لیکن ان کی بیٹی گئی ہے نا, ان کو ہم نے مطمئن کرنا ہے. اس میں ظہیر کی فیملی کا ہاتھ, کیونکہ اس ٹائم ان کا ہاتھ اوپر ہے, ان کو چاہیے وہ آگے بڑھیں. ظہیر کی فیملی کو چاہیے کہ وہ آگے بڑھیں, ایک قدم آگے آئیں اور مہدی کاظمی صاحب سے رابطہ کریں, ان کو کہیں جی آئیں ہم آپ کو مطمئن کرتے ہیں, آپ کی بیٹی سے ہم نے شادی کی ہے, اور وہ اپنی شادی کو بالکل لیگل ثابت کر دیں اور ان کو مطمئن کر دیں. دیکھیں پیرنٹس ہیں نا, ایک طرف والدین ہے, ایک طرف بیٹی ہے جس کی عمر محض 14 برس ہے بقول والدین, تو اس کا جو ذہن ہے ابھی وہ کچا ہے, وہ ابھی اپنی اچھے برے کی تمیز نہیں ہے اسے. تو ایسے میں پیرنٹس کو آپ مطمئن کر دیں. پیرنٹس جب مطمئن ہو جائیں وہ کہیں جی ٹھیک ہے جی آج ہم مطمئن ہیں, وہ اس پہ آپ ایگری کر لیں ان کو کہ آپ کی بیٹی ظہیر کے ساتھ ہی رہے گی, محفوظ ہاتھوں میں ہے, معاملہ ختم ہو جائے گا. اور وہ کہہ بھی چکے ہیں کہ ہمیں دھونس دھاندلی سے نہیں بلکہ ایک اچھے انداز میں اگر وہ اپروچ کرتے ہیں تو ہم بات سنیں گے, لیکن ہمیں مطمئن کریں. تو یہ معاملہ اس دن ختم ہو جائے گا جس دن پیرنٹس کو مطمئن کر دیا گیا. ان کی والدہ یہی کہتی ہمارا کیا ہے, ہمیں کیا ملنا ہے, ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ ہماری بیٹی جو ہے اس کو جو ہے کوئی ٹھیس نہ پہنچے, اس کو کوئی نقصان نہ پہنچے. وہ کہتے ہیں ہمارا کیا, ہم تو ایک وہ بیٹی کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو ظہیر کے پیرنٹس کی ذمہ داری ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور اس والدین کو مطمئن کریں, کیونکہ یہی جو ہے ہماری روایات بھی کہتی ہیں, یہی ہماری تہذیب بھی کہتی ہے. فیاض بس وائنڈ اپ کروں گی اس ویڈیو کو, جاتے جاتے کچھ ایک دو سوالات ہیں میری ریزرویشن سے اس کیس کی لیگیلٹی کو لے کر, اور وہ یہ ہے کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ جو ماں باپ کے سوالوں کو ایڈریس کرنا شروع کریں, میرے خیال میں وہ مطمئن ہو جائیں گے. ایک سوال ان کا یہ کہ بیٹی کہاں پہنچی, کیسے پہنچی, جو روڈ کراس نہیں کر سکتی, جو گھر کے باہر نہیں جا سکتی, مہمانوں کو شربت سرو نہیں کر سکتی, وہ اتنی دور کیسے چلی گئی, وہ لاہور کیسے چلی گئی, وہ پنجاب کیسے چلی گئی. تو کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ملا پولیس کو کہ کون تھا, کوئی کریم تھی, کوئی گاڑی رینٹ کار پہ تھی, یا وہ ٹریول کرتی تھی. یہ بہت مشکل معاملہ نہیں ہے, بڑا آسانی سے حل ہو سکتا ہے. ظہیر کی فیملی آگے بڑھے اور ان پیرنٹس کو آرام سے آپ سیٹسفائی کریں, ان کے سوالوں کے آپ جواب دیں. پرسنلی آپ ان سے ملیں, الگ جا کے کسی نیوٹرل وینیو پہ بلا لیں, ان سے مل لیں. نہیں پولیس نے ویسے کیس میں یہ چیزیں شامل نہیں کی, کیسے پہنچی؟ سی سی ٹی وی ملی نہیں. بس پولیس کا جو انویسٹیگیشن آپ کو پتہ ہے وہ پوری اس بچی کی جو عدالتی اسٹیٹمنٹ ہے اس پہ ریلائی کر رہی ہے, اور ریلائی وہ کر رہی ہے, وہ بچی کہہ رہی ہے کہ میں اپنی مرضی سے گئی ہوں, میں اغوا نہیں ہوئی ہوں, میرے پر کوئی زور زبردستی نہیں ہوئی. تو پھر معاملہ وہ کہتی ہے ختم ہو گیا. تو پولیس یہ کہتی ہے جب بچی ہی نہیں کہہ رہی, وہ جب کہہ رہی ہے کہ میں اغوا نہیں ہوئی, تو ہم اس کی بات سنیں یا دوسروں کی سنیں. آپ میری اور آپ کی بات تو نہیں نہ مانیں گے. پولیس اس کردار کی بات سنے گی جو مین ہے, وہ سامنے وہ کہہ رہی ہے. اب پیرنٹس کہتے ہیں کہ اس کے اوپر دباؤ ہے, اب لاکھ کہتے رہیں, معاملہ یہ ہے کہ پولیس نے بچی کو سننا ہے, بچی یہ کہہ رہی ہے کہ میرے پہ دباؤ نہیں ہے. تو اس میں اب صرف مسئلہ یہ ہے پیرنٹس کو مطمئن کرنا, اور اس کے لیے جو ہے دونوں فیملیز کو آپس میں بیٹھنا ہوگا. ڈیفینیٹلی. تھینک یو سو مچ فیاض, آپ نے ٹائم نکالا. ناظرین اس ویڈیو سے مجھے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.